आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो आले बैत पर। आज जो वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ वो सूरह नूर के हवाले से है, और इंशाअल्लाह ताला इसका एक ऐसा वजीफ़ा मैं आपसे ज़िक्र करूँगी, शेयर करूँगी, जो आप करते हैं तो अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी की हर परेशानी को ख़त्म फरमाते हैं। ख्वाह वो आपकी सेहत के हवाले से हो, आपके चेहरे के हवाले से हो, आपकी ज़िंदगी की कोई भी परेशानी है, जिस भी हवाले से आपकी वो इंशाल्लाह परेशानी होगी, अल्लाह करीम उसको हल फरमाएंगे। अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, अल्लाह नूर है आसमानों का, ज़मीनों का। गुजारिश करूंगी वीडियो जिक्र करने से पहले कि अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें, ताकि मज़ीद अच्छी वीडियोस आपके पास नोटिफिकेशन की सूरत में पहुंचती रहें। आज की वीडियो सूरत नूर के हवाले से, सूरह नूर जो कि कुरान करीम की सूरा है, और इसकी एक आयत है अल्लाहु नूरुस समावाति वल अर्द, और ये बड़ी ही मशहूर जो है वो आयत है, जिसको हर मुसलमान जानता है। ये बड़े जो अल्लाह ताला के जो वली होते थे, जो बुजुर्ग होते थे, जब कोई भी उनके पास शिकायत लेकर पहुंचता था तो वो यही उनको दर्स देते थे कि अपनी जो नेमतें हैं उनकी तरफ तवज्जो करें। जब उनको देखेंगे तो इंशाल्लाह अल्लाह का शुक्र आपके अंदर आएगा, नाशुक्री आपसे खत्म हो जाएगी। अगर एक चीज छिन गई है तो इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि आपको कोई और चीज जो है वो मिल ही नहीं रही है। अल्लाह ने और भी तो इतना कुछ अता किया है। हजरत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर का, कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलातु वस्सलाम अपने तख्त पर मौजूद थे, तो एक बेवा खातून जो है वो अंदर इंटर होती है आपके पास और अपना इंसाफ मांगने के लिए। तो आपने उससे कहा कि तुम्हारा जो मुकदमा है, या तुम किसके हवाले से तुम्हारी जो है वो शिकायत है? तो उसने कहा कि मैं अल्लाह से शिकायत करती हूँ। तो आपने फरमाया कि क्या बात है, तुम ऐसा बोल रही हो? तो उसने कहा कि मैं बेवा औरत हूँ, और मैं डेली जो है वो थोड़ा सा जो सूत है उसको काटती हूँ, और उसको काट कर मैं बाजार में बेचती हूँ। उसको बेचने के बाद जो मुझे हासिल होता है उससे मैं अपने बच्चों का पेट पालती हूँ। वो कहती है कि इस दफ़ा मैंने सोचा कि मैं ज़्यादा सारा सूद जो है उसको काटूंगी, फिर उसके बाद मैं उसको हफ्ते भर का जब जमा हो जाएगा तो मैं बाजार में बेचूंगी, और बेचने के बाद मैं जो आएगा इंशाल्लाह इकट्ठा अपने घर में सामान वगैरह जो है वो जमा कर लूंगी। तो ऐसा हुआ कि मैं अभी काट कर मैंने रखा है कि एक चील आसमान से आई है और उसने वो सूत पूरे का पूरा उठा कर ले गई है। तो मैं गिला करती हूँ अल्लाह से, मैं शिकायत करती हूँ अल्लाह से कि मुझ बेवा का क्या कसूर, कि मेरी मेहनत जो है वो हफ्ते भर का वो सारे का सारा मेरा जो मेहनत थी वो ज़ाया हो गई। अब मैं क्या करूँ? अभी वो अपनी बात को जारी किए हुए थी, अभी अपनी बात कर ही रही थी कि इतने में 10 ताजिर एक के बाद दीगरे जो है वो दाऊद अलैहिस्सलाम के दरबार में हाजिर हुए, और आपने उस औरत से थोड़ा वक्फ करने का बोला। आपने कहा कि थोड़ा रुको, थोड़ा तसल्ली रखो, मैं इनकी बात सुन लूं। तो वो जो ताजिर थे उन्होंने कहना शुरू किया कि अस्सलाम वालेकुम या नबी अल्लाह, हम जो है वो ताजिर हैं, हम 10 के 10 ताजिर हैं। हम तिजारत के लिए जा रहे थे, हम समुंदर में, और हुआ ऐसे कि हमारी जो कश्ती है उसमें सुराख हो गया। अब हम सब जो हैं वो बड़े परेशान और रो रो कर गिड़गिड़ा कर अल्लाह से दुआएं मांग रहे हैं। हर एक परेशान है, अल्लाह से रो रो कर गिड़गिड़ा कर दुआएं मांग रहा है कि या अल्लाह हमें बचा ले, या अल्लाह हमें बचा ले, वरना हमारा ये पैसा, हमारा ये माल, हमारे ये असबाब किस काम के हैं अगर हमारी ज़िंदगी ही ना हो। तो हम हर एक ने हम में से ये अहद किया कि या अल्लाह अगर आप हमें ज़िंदगी बख्श दें तो हम 1000 दिरहम आपके रास्ते में खर्च करेंगे। कहते हैं कि अभी हम ये दुआ की है हमने, तो आसमान से एक चील आई है जिसके मुंह में कुछ लाल रंग की चीज है। हमें नहीं पता वो क्या है। उसने हमारी जो कश्ती की तरफ फेंका, उसके जरिया से, उसकी वजह से हमने वो सुराख जो कश्ती में हो गया था हमने उसको बंद किया है, और अल्लाह ताला ने हमारी जिंदगी बचा ली। अब हम सीधे जो है वो उतर कर, हम जो है साहिल पर हम उतरे हैं, हम बंदरगाह पर उतरे हैं और सीधे आपके पास आए हैं ताकि वो दिरहम जो है वो आपके हवाले करें, आप किसी मुस्तहिक को दे दें। तो वो एक के बाद 1000 दिरहम उन्होंने रखे हैं और वो चले गए। तो दाऊद अलैहिस्सलाम उस औरत की तरफ मुखातिब हुए हैं जो अल्लाह से गिले शिकवे कर रही थी। तो आपने फरमाया कि ए अल्लाह की बंदी, अल्लाह तेरे लिए आसमान पर, अर्श पर अल्लाह तेरे लिए ये फैसले फरमा रहा है कि तेरे उस सूत जिसकी की कीमत 1 दिरहम से 10 दिरहम तक होगी, और अल्लाह ने उसकी कीमत क्या लगाई है, तेरी उस मेहनत की अल्लाह ने कीमत क्या लगाई है कि अल्लाह ने उसके बदला में तुझे 10,000 दिरहम
عطا فرمائے ہیں، اللہ نے یہ تیری اس محنت کی قیمت لگائی ہے۔ تو ہمیشہ چھن جانے کا مطلب جو ہے وہ محروم ہونا نہیں ہے، اللہ نے اس کے بدلہ میں کیا آپ کو عطا کرنا ہے، آپ کی سوچ سے بھی بالا تر ہے وہ چیز۔ تو اللہ تعالیٰ انسان کو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لانے پر قادر ہیں، اور یہ یقین ہمارا ہونا چاہیے۔ جب یہ یقین آپ کے دل میں آ جائے گا تو اللہ تعالیٰ آپ کو انشاءاللہ ہر اندھیرے سے نکال کر روشنی میں لائیں گے، اور آپ کی پریشانیوں کو ختم فرمائیں گے۔ جو بھی آپ کی حاجت ہوگی انشاءاللہ اللہ کریم ضرور پوری فرمائیں گے۔ اللہ تعالیٰ انسان کی زندگی میں بہت سے ایسے معاملات لے آتے ہیں جو اس کو پتہ نہیں ہوتا کہ بے شک یہ اس کو بہتری کی طرف لے کر جا رہے ہیں، لیکن وقتی طور پر وہ پریشان ضرور ہو جاتا ہے۔ جب بھی اس پر کوئی پریشانی آتی ہے، کوئی مشکل آتی ہے، تو وہ آپے سے باہر ہوتا ہے۔ بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے ساتھ گلے شکوے کرنے شروع کر دیتے ہیں، اور ایسے کرتے ہیں کہ نعوذ باللہ بعض اوقات تو بہت ہی غلط الفاظ بھی ہماری زبان سے ادا ہو جاتے ہیں، لیکن ہمیں نہیں پتہ ہے کہ اس کے جو عوض میں اللہ تعالیٰ ہمارے لیے کیا فیصلے کر رہے ہیں، یا اس کے جو ہم پر جو پریشانی آئی ہے اس کی مصلحت کیا ہے، ہم نہیں جانتے ہیں۔ لیکن ہم اللہ تعالیٰ کو کبھی بھی اس حوالے سے کہ بے شک جو ایک ماں ہوتی ہے، جیسے آپ دیکھتے ہیں اللہ تعالیٰ 70 ماؤں سے زیادہ ہمیں چاہتے ہیں، ہم سے پیار کرتے ہیں۔ تو اگر کوئی ماں کبھی کسی بچے کو کوئی چیز اس سے لیتی ہے، یا اس کو کوئی سزا کے طور پر اس کو کوئی پنش کرتی ہے، پنشمنٹ دیتی ہے، تو اس کے پیچھے اس کی اصلاح ہوتی ہے۔ بعض اوقات اصلاح بھی ہوتی ہے اور بعض اوقات مصلحت بھی چھپی ہوئی ہوتی ہے۔ تو وہ اللہ تعالیٰ جو آپ کو 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرنے والی ذات ہیں، وہ کس طرح سے آپ کو پریشان دیکھ سکتی ہیں؟ تو جب بھی کبھی پریشان ہو، کبھی بھی آپ پر کوئی پریشانی آئے، تو بے شک اللہ سے کبھی بھی آپ کو غفلت نہیں ہونی چاہیے۔ کبھی بھی اللہ تعالیٰ سے اس طرح سے شکوے شکایتیں مت کریں، اللہ کا شکر ادا کریں اور اللہ سے رجوع کریں، فوراً سے اللہ کی طرف رجوع کریں اور اللہ سے مانگیں۔ اللہ کریم بڑے مہربان ہیں، وہ آپ کی پریشانیوں میں آپ کو کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑتے۔ تو آپ نے فوراً سے اللہ کی طرف رجوع کرنا ہے۔ تو سورہ نور کے حوالے سے جو وظیفہ ہے، یہ انشاءاللہ آپ کو پریشانیوں کے اندھیروں سے نکال کر انشاءاللہ نور میں داخل کرے گا۔ اللہ کی وہ روشنی جو آپ کو راہ ہدایت کی طرف، جو سیدھے راستے کی طرف آپ کو لے کر جائے گی، جو آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کی پریشانیوں سے نکال کر آسانیوں کی طرف لے کر جائے گی۔ تو یہ وہ سورہ ہے، آپ کے چہرے کا نور اگر آپ چاہتے ہیں، آپ اپنے کسی بھی بیماری کے حوالے سے کرنا چاہتے ہیں، مشکلات سے حل کے لیے چاہتے ہیں، تو آپ سورہ نور کو اس نیت سے پڑھیں کہ بے شک اللہ پاک آپ مجھے ان پریشانیوں کے اندھیروں سے نکال دیں، تو اللہ تعالیٰ فوراً نکالیں گے۔ اور یہ یقین آپ کے دل میں ہو کہ یہ پریشانی، یہ مصیبت انشاءاللہ تعالیٰ میرے اوپر کسی نہ کسی مصلحت کے تحت آئی ہے، اور اللہ کریم اس کے بدلے میں انشاءاللہ میرے اوپر بہت مہربان ہوں گے اور مجھے اس سے بہترین عطا کر دیں گے۔ تو یہ یقین آپ نے دل میں رکھنا ہے، اور اللہ کی ذات کو ہی حامی اور ناصر ماننا ہے۔ اور اگر آپ کے کوئی بھی ایسے معاملات ہیں، کوئی بھی آپ کے حالات ہیں، تو اپنے سے نیچے درجے والوں کو لازمی دیکھا کریں کہ جو ہم سے نیچے جو درجے کے لوگ ہیں، جو ایسی زندگی گزار رہے ہیں جن کو یہ بھی میسر نہیں جو ہمارے پاس ہے، تو آپ کے اندر انشاءاللہ شکر گزاری ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ اللہ حافظ۔